वेलकम बैक नाजरीन। मांडला साहब से गुफ्तगू कर रहे थे जी। मांडला साहब आगाज कीजिएगा। अच्छा, तो ये सिलेक्शन के बाद ना महविश दो किस्म के ग्रुप आ गए ये सियासत में। एक वो जिनको नवाजा गया, हारे हुए को जिताया गया, एक वो ग्रुप है उसमें पीपल पार्टी है, MQM है और ये क्या है, ये नो लीग, फिर तीन जमातें कि जिनका सारी दुनिया को पता है। पाकिस्तानी बैरून ममालिक भी मतलब पूरा रिकॉर्ड बता रहा है, वह मुनाद बता रही है। और जो रिकॉर्ड फॉर्म 45 है वो गली गली मोहल्ले मोहल्ले हर बंदे की जो है जबान के ऊपर है कि ये लोग हारे थे और इनको जिताया गया। एक वो ग्रुप हो गया कि जिन जो जीते हुए थे उनको हराया, और कुछ उनके साथ वो इकट्ठे हो गए कि जिनको ये उम्मीद थी कि हमने बड़ा साथ दिया, जैसे ये मौलवी फजल रहमान का मना रहे हैं कि भाई सारा काम तो मैंने किया, मैंने ये बुनियाद रखी, ये सारे लॉन्ग मार्चेस मैंने किए, ये PDM की सरबराही मुझे मिली, तो मुझे क्यों नहीं नवाजा? कि अगर धांधली पंजाब में हो सकती है तो इधर मेरे लिए क्यों नहीं किसी ने की? वो उसको अपनी तकलीफ। फिर इसी तरह बलोचिस्तान से कोई एक दो जमात, फिर GDA, उनको भी ये है कि हमें जो है हम जीते हुए थे, हमें हराया। जमात इस्लामी का भी बहुत बड़ा क्लेम है इसी तरीके से कराची से। तो ये डेफिनेटली मेरा ख्याल है कि जो प्लानर थे उन्होंने खुद ही ये तकसीम और बांट की है। इसमें इनके मुस्तकबिल के या माजी के क्या बयानात थे और माजी में ये क्या एक दूसरे को कहते रहे हैं उससे कता नजर, क्योंकि जिसके मैंडेट के ऊपर डाका डलता है या जब किसी को इस्तेमाल करके टिश्यू पेपर की तरह फेंका जाता है तो वो बोलेगा भी, चीखेगा भी, पकारेगा भी। तो अभी मेरा ख्याल है कि ये है कि मुल्क की जो सियासत है ना वो बिल्कुल इन्होंने, जैसे अभी इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट आई है कि पाकिस्तान पता नहीं को 10-11 दर्जे जो है ना वो नीचे आ गया डेमोक्रेसी में, क्योंकि 4 किस्म की हुकूमतें दुनिया में पाई जाती हैं। एक जो है ना मुकम्मल खालिस जहाँ जमहूरियत होती है, डेमोक्रेसी, एक जो है नाकस किस्म की जमहूरियत, एक हाइब्रिड रजीम और चौथी होती है आमराना रजीम। तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान हाइब्रिड रजीम से निकल कर नीचे आ गया है आमराना अथॉरिटेरियन रजीम की तरफ। तो मेरा ख्याल ये सोचना चाहिए कि 72-76 साल में हम बजाय ऊपर जाने के नीचे ही जाते जा रहे हैं। मईशत जो है तबाह हाल है और इंटरनेशनल PTI ठीक कर रही है। अभी कल तो उनका एहतजाज भी है। देखो जी, एहतजाज बात ये एहतजाज तो करेगा ना, जिसका हक जो है वो खोया जाए, छीना जाए, तो उसको एहतजाज का हक भी नहीं देना। तो मेरा ख्याल है ये तो ज्यादती है। एहतजाज भी होगा, तहरीकें भी उठेगी, हर बंदा चलें कर लें, एहतजाज कर लें, किसी ने मना नहीं किया, लेकिन ये वक्त है एहतजाज करने का। नहीं तो किस चीज का? तो ये तो अदारों का काम है। अदारों ने मुझे बताया ये इंट्रा पार्टी इलेक्शन थे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2-4 बंदों के कहने के ऊपर पूरा इलेक्शन नल एंड वाइड करार दे दिया। तो यहाँ तो करोड़ वोटर्स जिनके हकूक के ऊपर डाका डाला गया, तो ये तो अदारों का काम है। अदारे अगर इंसाफ करे तो विद इन 5 days अकॉर्डिंग टू द ओरिजिनल 45 फॉर्म आप इलेक्शन जो है नताइज अनाउंस कर दे, मुल्क में अमन हो जाएगा। जिसका हक है उसको हक दिया जाए। जो इक्तदार में मुस्तहिक पार्टी है वो आके इक्तदार करे, वो अपनी हुक्मरानी करे, और दूसरे देखे अगर आप किसी का हक छीनेंगे तो हक के ऊपर ये तो इस्लाम भी इजाजत देता है, कानून आयन भी इजाजत देता है कि आप अपने हक की खातिर हर सतह तक जो है वो आप एहतजाज भी करें, आप कानूनी जंग भी लड़े। ये तो बिल्कुल करेंगे। ये सारे मामला करने के बाद भी मुझे बताएं कि PTI ने ऑपोजिशन में बैठना है या वो वफाक में बनाएंगे हुकूमत? PTI देखो फिलहाल तो अपोजिशन का तो अनाउंस कर दिया उन्होंने, जो उनकी सीटें हैं फिलहाल जो नतायज है सामने, अगर उनको जीती हुई सीटें वापस नहीं मिलती तो अपोजिशन में तो बैठना ही बैठना है। अपोजिशन के बगैर कहाँ जाएंगे? और अपोजिशन करेंगे। अगर उनको हारी हुई सीटें जो कि 50-50, 40-40 हजार से जो जीते हुए कैंडिडेट जैसे हराए 70-80 कैंडिडेट अगर वो मिल जाते हैं तो वो आजादाना हुकूमत जो है पंजाब में भी बना सकते हैं और यहाँ वफाक में भी बना सकते हैं। KPK में तो ऑलरेडी वो 2/3 के साथ जो है वो आगे है। तो मेरा कि ये अदारों को अपना किरदार, इलेक्शन कमीशन के ऊपर तो खैर क्या कहना है कि मुझे बताएं कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ऊपर भी जैसे पहले से ही
سب کو یہ شکایت تھی, وہاں بھی سمجھتی تھی, اور لیڈروں کی طرف سے بھی یہ جتنی سیاسی جماعتیں ہیں ان کی طرف سے بیان آتے تھے کہ یہ جو RO جو ہے نا لگائے جا رہے ہیں انتظامیہ سے, تو یہ تو باتھ روم بھی اپنی مرضی سے نہیں جا سکتے. تو پھر انہوں نے ثابت کیا کہ اتنا بڑا دھاندلا ہونے کے بعد وہ کوئی ٹچ سے مس نہیں ہوا, اور اگر یہ جوڈیشری سے اس وقت چلے جاتے تو میرا خیال شاید یہ گند نہ ہوتا. اور یہ الیکشن کے بعد, کیونکہ یہ 2 سال تو پیٹتے چیختے رہے سارے کہ ان کی ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہوگا, کوئی جو ہے ووٹ ان کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوا. وہ ٹکٹیں لینے والوں کی بھی لائنیں تھی. پھر جب ووٹر باہر نکلا تو وہ سنبھالا نہیں گیا, سسٹم پورا جو ہے نا بریک کرنا پڑا, آپ کو موبائل سروس آف کرنی پڑی, آپ کو نتائج آتے ہوئے وہ اتنا جو ہے خوف پڑ گیا کہ آپ کو نتائج روکنے پڑے. جب نتائج سامنے آئے تو کیسے مان جائے بندے, جب بندوں کے سامنے یہ سارا کچھ ہوا ہے, انہوں نے ووٹ دیے ہیں, ان کو فارم 45 ملے ہیں, تو وہ کیسے مان جائیں گے ان کی تقریروں کے اوپر, ان کے بیانات کے اوپر؟ کوئی نہیں مانے گا. آپ یہ ادارے جو ہے نا رول پلے کریں. سپریم کورٹ آف پاکستان اس سے التماس ہے اس پلیٹ فارم سے کہ بالکل سو موٹو ایکشن لے. پورا پاکستان, آج ہم دیکھ رہے تھے جام شوروں میں GDA کے ساتھ یہ JU آئی تھے, جماعت اسلامی کی تھی, دوسرے جو ہے نا وہ چھوٹی پارٹیاں بڑی بھی تھی. میں کہہ رہا کہ اتنے بڑے احتجاج جب ہوں گے ملک میں تو اکانومی کا پہلے سے جو ہے نا بٹھا بیٹھا ہوا ہے, تو ادارے فل فور انٹروین کرے, اور جو صحیح اپنے جو ہے آئین کے مطابق, قانون کے مطابق جو ہے نا جن کا حق ہے ان تک پہنچائیں, تاکہ ملک میں امن ہو اور ملک آگے بڑھے. اپنی حنا ضد سے جو ہے نا باہر نکلیں. یہ کوئی حنا نہیں ہے, یہ زندگی بانی ہے. آپ کے لیے ذرا مجھے بتائیے, جو PTI اس وقت احتجاجوں میں مگن ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی وفاق میں ہم نے حکومت, خیر ابھی تو آپ نے بھی بتایا اور ویسے بھی خبروں میں یہ ہے کہ وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کو ریڈی ہو گئے ہیں. نہیں ریڈی کیا, وہ ہے ان کی سیٹیں اپوزیشن والی دی ہیں نا. تو یہ جو آزاد امیدوار تھے وہ تو ان کو بھی نہیں روک پائے, ابھی وہ دعوت دے رہے ہیں, وہ تو دوسری جماعتوں میں جا رہے ہیں. دیکھیں نہیں, آزاد امیدوار جو ہے نا وہ حقیقی آزادی انجوائے کریں گے, فکر نہ کریں, آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے. آپ تھوڑے دیکھو ڈاکٹر صاحب, دیکھیں یہ ہم نے یہ جو مریم ہے نواز شریف کی لڑکی, یہ وہ گلگت بلتستان میں جب کمپین کر رہی تو کہہ رہی تھی کہ یہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم ہے. تو ابھی جو ہے نا جب لوٹے جا رہے تو اتنا پیارا خوبصورت باتھ روم جو ہے وہ لوگ دیکھ رہے ہیں, وہ جو لوگ جا رہے ہیں ان کے جو حلفیہ بیان ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں, جو اپنا حلف دے کر اللہ کو حاضر ناظر جان کے منحرف ہو رہے ہیں. مجھے بتائیں کہ ان کو حق ہے کہ وہ اس قوم کی نمائندگی کریں, اپنے حلقے کی نمائندگی کریں. میں کوئی سوچ نہیں سکتا کہ جس نے قرآن کا پاس نہیں رکھا, اپنے حلف کا پاس نہیں رکھا, تو اس کو آپ لا کے بٹھاؤ گے, نلا دلا کے دنیا کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ یہ سارا گند سیاست نہیں ہے, یہی تو ہے سیاست. نہیں یہ سیاست ہے, یہ تو منافقت ہے, یہ مفاہمت کے نام کے اوپر جو منافقت کرتے ہیں, یہ سیاست تھوڑی ہے.